फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस के बारे में और उसमें डिसाइड होने वाले 3 इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी कि इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन आईटीओ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ, इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट जिसे आमतौर पर वर्ल्ड बैंक कहा जाता है को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आइए सबसे पहले देखते हैं हिस्ट्री। फ्रेंड्स, 1880 से 1930 तक दुनिया में गोल्ड स्टैंडर्ड सिस्टम राइज था। इससे पहले भी गोल्ड स्टैंडर्ड सिस्टम राइज था, मगर जिस तरह इस टाइम पीरियड में रहा इस तरह पहले कभी ना था। गोल्ड स्टैंडर्ड सिस्टम में हर मुल्क की करेंसी सोने की एक मखसूस मिकदार की नुमाइंदगी करती थी। मसलन इंग्लैंड ने डिसाइड कर रखा था एक पौंड के पीछे सोने की इतनी मिकदार होगी, और अमेरिका ने भी डिसाइड कर रखा था कि अमेरिकी डॉलर के पीछे सोने की इतनी मिकदार होगी। जब ये गोल्ड स्टैंडर्ड सिस्टम था तो इस वक्त दो मुल्क की करेंसियों में एक्सचेंज रेट इन करेंसियों के पीछे मौजूद सोने की मिकदार के रेशो से होती थी। यानी ये देखा जाता था कि हर मुल्क की करेंसी के पीछे सोने की कितनी मिकदार है। दो मुल्कों की करेंसी के बदले में मिलने वाली सोने की मिकदारों में जो रेशो होता, इसी रेशो से करेंसियों का एक्सचेंज होता था। मसलन अगर इंग्लैंड के पौंड के पीछे 4 तोले सोना और अमेरिकी डॉलर के पीछे 2 तोले सोना हो तो पौंड और डॉलर में 1 और 2 की रेशो होगी, लिहाजा 1 पौंड का 2 डॉलर से तबादला होगा। इसके बाद रफ्ता रफ्ता गोल्ड स्टैंडर्ड सिस्टम ख़त्म होता है। इसके बाद फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो जाता है, जिससे इकोनॉमिक सिस्टम कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाता है। फिर 1930s में इंटरनेशनल रिसेशन आता है और तमाम मुल्कों ने नोट पर सोना देना बंद कर देते हैं। फिर दूसरी जंग स्टार्ट हो जाती है, दूसरी वर्ल्ड वॉर 2। फिर क्या होता है, इंग्लैंड और यूरोप के दूसरे ममालिक जो होते हैं वो भी इकनॉमिकली डिस्ट्रॉय हो जाता है, मगर अमेरिका जो होता है वो इकनॉमिकली खासा स्ट्रॉन्ग होता है। इसके पास होने की काफ़ी ज़्यादा ज़खायर होते हैं। 1944 में अमेरिका के ताउन से यूरोप की तमीर के लिए बहुत सारे ममालिक एक अजीम कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करते हैं। ये कॉन्फ्रेंस अमेरिका के शहर ब्रेटन वुड में मुनक्किद होती है। इस कॉन्फ्रेंस का मौजू ये था कि इंटरनेशनल ट्रेड को कैसे फ़रोग़ दिया जाए, सरमायाकारी यानी कि इन्वेस्टमेंट को कैसे फ़रोग़ दिया जाए, को कैसे हम लोग इंक्रीज़ कर सकते हैं, और नया इंटरनेशनल सिस्टम मनी के लिए किस तरह बनाया जाए जिसमें वो खराबियाँ ना हो जो गोल्ड स्टैंडर्ड सिस्टम में थी। ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस में डिसाइड होने वाला पहली ऑर्गेनाइजेशन का नाम था इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। इसकी हिस्ट्री ये है कि 16 और 18 सेंचुरी में ये फिनोमिना बहुत फेमस था कि हर मुल्क इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए अपना सोना बढ़ाए और इसके लिए एक्सपोर्ट्स को इंक्रीज़ करे और इंपोर्ट्स में रुकावटें डाले। इस फिनोमिना को मर्केंटलिज्म कहते हैं, लेकिन बाद में ये फिनोमिना सक्सेसफुल ना हुआ और ये फिनोमिना मकबूल हुआ कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए इंटरनेशनल ट्रेड को इंक्रीज़ किया जाए और दरामदात पर ऐसी पाबंदियां ना लगाई जाए जो बैनुल-अक़वामी तिजारत में रुकावटें डाले। इसी फिनोमिना के पेश नज़र इस कॉन्फ्रेंस में 3 इदारे का क़याम डिसाइड हुआ, जिसका मकसद ये था कि ये इदारे बैनुल-अक़वामी तिजारत में हायल रुकावटों को ख़त्म करने का इंतज़ाम करेंगे। मगर अमेरिका इस इदारे के क़याम के मुखालिफ था, इसलिए कि अमेरिका एक एग्रीकल्चर कंट्री था। अगर बैनुल-अक़वामी तिजारत को फ़रोग़ होता तो यूरोप का माल सस्ते दाम पर अमेरिका में आता और किसान ज़राअत को छोड़कर, एग्रीकल्चर को छोड़कर तिजारत की तरफ मुतवज्जा होते। इससे अमेरिका की ज़रूरी पॉलिसी को नुकसान पहुँचने का डर था। एक अरसे तक इस इदारे का क़याम अमेरिका और दूसरे ममालिक में बायस निज़ा बना रहा। दूसरे ममालिक इस इदारे के क़याम का मुतालबा करते थे और अमेरिका इनकार करता था। हत्ता कि 1948 में बाहमी मशवरे से इस नतीजे में एक और इदारा वजूद में आया जिसको जनरल एग्रीमेंट ऑन टैरिफ एंड ट्रेड कहता है, और शॉर्टली हम इसको गेट कहते हैं। इस माहदे से ज़रूरी अजनास को एक्सेप्शन करार दिया गया। ज़रूरी अजनास के अलावा दीगर चीज़ें बैनुल-अक़वामी तिजारत को फ़रोग़ देने के लिए ये असूल तय हुए। नंबर 1, कोई मुल्क बैनुल-अक़वामी तिजारत में कोई पाबंदी या रुकावट आयद करे तो दूसरा मुल्क इस रुकावट को ख़त्म करने के लिए गेट में आवाज़ उठा सकता है, और जो मुल्क इस गेट के मेंबर हैं इन पर गेट के फ़ैसले पर अमल दरामद करना ज़रूरी होगा। तिजारत में रुकावटें 2 तरह की होती है। टैरिफ के बेस पे रुकावटें, कोई मुल्क किसी मुल्क की मसनूआत पर ज़्यादा टैरिफ लगाता है, टैक्स लगाता है, जिसकी वजह से इस मुल्क की चीज़ें, मसनूआत इस मुल्क में महंगी हो जाती है और इनकी ख़रीदो फ़रोख्त कम होती है। विदाउट टैरिफ रुकावटें, महसूल यानी टैरिफ के अलावा कोई और पाबंदी ऐसी लगा दी जाए जिसकी वजह से दूसरे ममालिक की मसनूआत मंगवाने में लोगों को तंगी महसूस हो।
مثلاً فرانس نے جاپان کی VCR پر یہ پابندی لگا دی تھی کہ یہ صرف چھوٹے پورٹ سے ہی آ سکے گا۔ دوسرا اصول یہ طے ہوا کہ کوئی ملک کسی ملک کے ساتھ انڈیفرنٹ سلوک نہیں کر سکتا۔ اگر کوئی ملک ایک دوسرے ملک کے ساتھ بہتر طریقے سے تجارت کرے اور دوسرے ملک کے ساتھ اور طریقے سے تجارت کرے تو یہ ملک گیٹ میں آواز اٹھا سکے گا۔ تیسرا یہ کہ کسی ملک پر امتیازی ٹیرف نہیں لگایا جا سکے گا۔ اگر کسی ملک پر امتیازی ٹیرف لگایا گیا تو وہ گیٹ میں آواز اٹھا سکتا ہے۔ غریب ممالک کو بیرونی مصنوعات پر ٹیرف زیادہ لگانے کی اجازت ہوگی، اس لیے کہ غریب ممالک بھی اگر ٹیرف کم رکھیں گے تو بیرونی مصنوعات سستی ملیں گی، جس سے غیر ملکی مصنوعات کی مانگ کم پڑے گی، ملکی مصنوعات کی مانگ کم پڑے گی اور ملک کی صنعت کو نقصان پہنچے گا۔ پانچواں یہ کہ اگر دو ممالک میں تجارتی نزاع پیدا ہوا، رکاوٹ پیدا ہوئی تو گیٹ کے ذریعے باہمی فہمت سے حل کیا جائے گا۔ آج ہم بات کریں گے برٹن ووڈ کانفرنس میں ڈیسائیڈ ہونے والے دوسرے آرگنائزیشن کے بارے میں، جس کا نام ہے انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ اور جس کو ہم شارٹلی IMF بھی کہتے ہیں۔ یہ آرگنائزیشن 1944 میں بنائی گئی تھی۔ جس طرح ایک ملک کے کئی بینکوں کا ایک مرکزی بینک سینٹرل بینک ہوتا ہے، ایسے ہی کئی ممالک کے سینٹرل بینکوں کا مرکزی بینک یہ آرگنائزیشن ہے۔ یہ پوری دنیا کا ایک مرکزی بینک ہے جو وقتی ادائیگیوں کے لیے ملکوں کو شارٹ ٹرم قرضے دیتا ہے۔ کبھی کسی ملک کی حالت تو مستحکم ہوتی ہے، اسٹرانگ تو ہوتی ہے، مگر وقتی طور پر کسی ٹریڈنگ کی ادائیگی کے لیے ایڈوانس پیسے اس کے پاس نہیں ہوتے، ایسے موقع پر یہ ادارہ قرض فراہم کرتا ہے۔ اس ادارے میں ہر ملک کا ایک کوٹا ہوتا ہے۔ یہ کوٹا اس ملک کی تجارت کا انٹرنیشنل ٹریڈ کے ساتھ ریشو دیکھ کر مقرر کیا جاتا ہے۔ مثلاً انٹرنیشنل ٹریڈ $1 ارب کی ہوئی اور کسی ملک کی تجارت $5 کروڑ کی ہے تو اس ملک کا 5% کوٹا ملے گا۔ اس کوٹے کی شرح میں کمی بیشی بھی ہوتی رہتی ہے۔ پھر اس کوٹے کی رقم ڈالر میں بیان کی جاتی ہے، یعنی جس ملک کا کوٹا 5% ہے اس کے بارے میں یہ متعین ہوتا ہے کہ اس کا مطلب اتنے ڈالر ہے۔ ہر ملک اپنے کوٹے کا 25% سونے میں اور 75% اپنے ملک کی کرنسی میں ادارے کے پاس جمع کراتا ہے۔ اس طرح IMF کے پاس کچھ سونا اور تمام ممالک کی کرنسیز جمع ہو جاتی ہے۔ ہر ملک کو IMF میں فنڈ جمع کرانے پر ادارے سے قرضہ لینے کا حق ملتا ہے، جس کو ڈرائنگ رائٹس کہتے ہیں۔ جمع کرائی ہوئی رقم کی متناسب شرح پر قرض کا حق ملتا ہے۔ مثلاً یہ کہ ہر ملک اپنی جمع کرائی ہوئی رقم کا 5 گنا قرض لے سکے گا اور یہ شرح بدلتی بھی رہتی ہے۔ پھر ڈرائنگ رائٹس پر جو قرضہ ملتا ہے اس کو کئی حصوں پر تقسیم کر لیا جاتا ہے۔ ہر حصے کو ٹرانچ کہتے ہیں۔ پہلی ٹرانچ اس قرضے کا 25% ہوتا ہے جس کے لینے کا کسی ملک کو حق ہوتا ہے۔ اس ٹرانچ پر قرضہ بغیر کسی شرط کے ملتا ہے اور سود بھی یعنی کہ انٹرسٹ بھی کم ہوتا ہے۔ اس ٹرانچ کو گولڈ ٹرانچ بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد والی ٹرانچوں میں قرضہ لینے میں مشکلات درجہ بدرجہ بڑھتی ہیں۔ IMF قرضہ دینے کے لیے بہت سی شرائط عائد کرتا ہے۔ ان ٹرانچوں میں سود بھی بڑھتا ہے اور قرضے شارٹ ٹرم کے لیے ملتا ہے۔ ان ٹرانچوں کو کنڈیشنلٹی ٹرانچز کہتے ہیں۔ اس ادارے کی پالیسیاں ممبر ممالک کی ووٹنگ سے ہوتی ہے اور ووٹنگ کا حق ممالک کی تعداد پر نہیں بلکہ کوٹے کی بنیاد پر ملتا ہے۔ جس کا کوٹا زیادہ اس کی ووٹنگ کا حق بھی زیادہ ملتا ہے اور جس کا کوٹا کم ہے اس کو ووٹنگ کا حق بھی کم ملتا ہے۔ IMF میں ایک اکاؤنٹ ہوتا ہے جس کو اسپیشل ڈرائنگ رائٹس کہتے ہیں، جس کا حاصل یہ ہے کہ ممبران طے کر لیتے ہیں کہ اس سال موجودہ قرضوں کے علاوہ مزید اتنے قرضے اور دیے جا سکتے ہیں۔ مزید قرضوں کو ممالک پر تقسیم کا تناسب بھی کوٹے کی شرح کے مطابق ہوتا ہے۔ برٹن ووڈ کانفرنس میں ڈیسائیڈ ہونے والے تیسرے آرگنائزیشن کا نام ہے انٹرنیشنل بینک فار ریکنسٹرکشن اینڈ ڈیولپمنٹ اور جس کو ہم شارٹلی ورلڈ بینک بھی کہتے ہیں۔ اس آرگنائزیشن میں IMF میں ڈفرینس یہ ہے کہ IMF شارٹ ٹرم قرضے دیتا ہے جس کا ٹائم پیریڈ 3 سے 5 سال تک ہوتا ہے اور ورلڈ بینک لانگ ٹرم قرضے دیتا ہے جس کا ٹائم پیریڈ 15 سے 30 سال تک ہوتا ہے۔ انیشیلی اس ادارے نے مشروعات پروجیکٹس کے لیے قرضے دیے جیسے شاہراہیں بنانا وغیرہ۔ پھر 1960 کے بعد عمومی قرضے دینے بھی شروع کر دیا۔ اب یہ ادارہ پالیسی ساز قرضے بھی دیتا ہے، یعنی یوں کہتا ہے کہ اگر تم ملک کی پالیسی اس طرح بناؤ گے تو اتنا قرضہ ملے گا۔